अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसका हर तरफ चर्चा है। बहुत सारे अहम सवालात पैदा हुए हैं, कुछ तजादात सामने आए। एक वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से 1 घंटा पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी इसका चर्चा हुआ, इसका जिक्र हुआ। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इमरान खान के लिए क्या पैगाम है, उमर अता बंदयाल साहब के लिए क्या पैगाम है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ तो मैं आपको बताऊं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो जो वक्त बताया गया था उसके काफ़ी देर बाद शुरू हुई। इस दौरान मुख्तलिफ TV चैनल्स, ARYB, जियो भी बार बार अपनी जो ऑडियंस थी उनको ये बता रहा था कि अब से कुछ देर बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होगी, तो तमाम लोगों को अलर्ट रखा गया था इस हवाले से। नो डाउट ये गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। जो बॉडी लैंग्वेज थी DGISPR की वो गैर मामूली थी। जो गुस्सा था, जो एग्रेशन था, वो बिल्कुल वाज़े था उनके फेस के ऊपर। और जो कर्ब था वो भी वाज़े तौर पे दिखता था कि किस कंसर्न के साथ वो आज आवाम से मुखातिब हैं। एक चीज़ उन्होंने जिस चीज़ की बहुत ज़्यादा वजाहत की कि इसमें जो नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं वो मौजूद हैं। और इसमें उन्होंने एक पैगाम दिया मेरे ख़्याल में उमर अता बंदयाल साहब को कि हमने अगर अपने जो लोग हैं जिनका हमने मुहासबा किया है, तो इसका ये मतलब है कि कोई भी इस छलनी से गुजर सकता है। इसमें उन्होंने बताया कि 3 जो सीनियर तरीन अफसरान हैं, 3 सीनियर तरीन अफसरान में फ़ौज के अपने इदारे के जो लोग हैं, जिनमें 3 मेजर जनरल हैं, 7 ब्रिगेडियर हैं, लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं, फिर इसमें कुछ और लोग हैं जिन्होंने 9 मई का वाक़या किया। और इसमें उन्होंने बताया कि किसी को भी माफ़ नहीं किया जाएगा। फिर जो एहतिसाब का अमल है वो बड़ा मिसाली होता है फ़ौज के अंदर। आपको पता है कि ओवरनाइट वहाँ चीज़ें देख ली जाती हैं, तय कर ली जाती हैं, फैसले कर लिए जाते हैं। और मेरे ख्याल में इतना स्पीडी ट्रायल कहीं भी नहीं होता होगा। तो अगर आप ये देखें कि 9 मई के वाक़यात से लेकर अब तक अगर इतने लोगों को सेक कर दिया गया है, जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल है, जिसमें 3 मेजर जनरल्स हैं, 7 ब्रिगेडियर्स हैं और कुछ लोग हैं, तो इसका ये मतलब है कि इदारा 9 मई को लेकर बिल्कुल ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी को अपनाए हुए है। फिर उन्होंने कहा कि तमाम सबूत जो हैं, जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि आप ये बताएं कि ये जो साजिश थी 9 मई की, ये साजिश किसने की, इसका मास्टरमाइंड कौन है। और कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि ये जो साजिश थी ये फ़ौज के अंदर से हुई। तो उन्होंने कहा जी कि ये बहुत ही शर्मनाक और अफसोसनाक बात है। ये इंतहाई अजीब बात है कि फ़ौज अपने शोधा की बेहुरमती करवाएगी। फिर उन्होंने कहा कि तमाम शवाहिद मौजूद हैं, तमाम CCTV फुटेजेस मौजूद हैं, तमाम ऑडियो बयानात मौजूद हैं कि ये मनसूबा बंदी हुई। और इनफैक्ट ये मनसूबा बंदी कुछ वक्त पहले से ही शुरू हो गई थी। फिर उन्होंने कहा कि क्या फ़ौज अपने खिलाफ साजिश करवाएगी। 200 जगहों पे अटैक्स हुए, लाहौर के अंदर, GHQ के अंदर, फैसलाबाद में, मुख्तलिफ जगहों पे। क्या वो सब फ़ौज ने किए? क्या वो तमाम उन जगहों पे हमारे एजेंट्स मौजूद थे? फिर उन्होंने कहा कि हम अपनी जो शहीद हैं उनके ऊपर हमसे उनकी फैमिलीज आकर पूछती हैं कि आप एहतिसाब कब करेंगे। वो बड़ी इमोशनल जो वीडियोस थी वो भी चलाई गई। फिर उन्होंने कहा कि कुछ व्लॉगर्स ने भी इश्तियाल दिलाया। फिर उनसे सवाल पूछा गया कि आपकी जो सिक्योरिटी थी वो किधर थी, जिन लोगों ने इस डेंजर को, इस अटैक को नाकाम बनाना था। तो उन्होंने कहा जी कि जिसने कोताही की है उसको उसकी सज़ा दी जा चुकी है। फिर उन्होंने ये बताया कि हमने तकरीबन 102 लोगों का जो है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल जो है वो शुरू कर दिए। ये मेरे लिए हैरान कुन था, चूँकि 1 घंटा पहले मैं खुद सुप्रीम कोर्ट से, कोर्ट रूम नंबर 1 से बाहर निकला। तो वहाँ सुप्रीम कोर्ट का, चूँकि आपको पता है पाकिस्तान का सबसे बड़ा फोरम है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, पाकिस्तान की सबसे प्रेस्टिजियस अदालत है। और वहाँ पे अटॉर्नी जनरल ने एक झूठ बोला अदालत से कि अभी तक किसी का भी ट्रायल शुरू नहीं हुआ। और कुछ लोग ये बता रहे थे कि आज से जो ट्रायल है वो शुरू होना है। लेकिन जो वहाँ उन्होंने झूठ बोला कि शुरू नहीं हुआ, तो चीफ जस्टिस साहब ने ये बात कही कि जो ट्रायल है वो हमारे इस फैसले तक शुरू नहीं होगा जब तक हम कोई फैसला नहीं दे देते। तो एक तरह से उन्होंने आप कह सकते हैं कि जो ट्रायल की हद तक मामला थे उनको रोक लिया। और चीफ जस्टिस आपको पता है वो हमेशा कहते हैं कि हमारे पास सॉफ्ट पावर होती है, हमारे पास छड़ी नहीं है। और उसके बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई DGISPR की, तो इसमें उन्होंने बताया कि 102 लोगों का जो मिलिट्री ट्रायल है वो शुरू हो चुका है। अच्छा, ये जो झूठ था अटॉर्नी जनरल का, क्या सुप्रीम कोर्ट को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है? ये तजाद क्यों है? ये बड़ा अहम सवाल है। फिर
ان سے سوال پوچھا گیا کہ ماسٹر مائنڈ، انہوں نے کہا جی ماسٹر مائنڈ کو انہوں نے خیر نام نہیں بتایا. انہوں نے کہا کہ بہت سارے لوگ ہیں ادارے کے اندر بھی ہیں اور ادارے کے باہر بھی ہیں، اور سیاسی جماعت کے اوپر ان کا زیادہ جو ہے وہ اس میں فوکس تھا، منصوبہ سازوں کے اوپر بہت فوکس تھا. ایک دو چیزیں انہوں نے واضح کی ہیں کہ 9 مئی کو ہم نہیں بھولیں گے، یہاں سے آگے اس وقت بڑھیں گے جب تک ان تمام لوگوں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جاتا. اور اس میں بار بار جو چیز ہو رہی تھی وہ یہی پریس ہو رہی تھی کہ اس میں شواہد موجود ہے، یہ سب کچھ کیا گیا اور یہ ادارے کے اوپر اور یہ پاکستان کے اوپر سب سے بڑی سازش تھی. اچھا، اب ان سے جو سوال پوچھا گیا کہ 9 مئی کا جو معاملات ہیں، اس کے بعد عمران خان بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہم نے مذاکرات کرنے اور مذاکرات ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے کرنے ہیں، تو اس پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ تو اس پہ انہوں نے جو بات کی، میرے خیال میں یہ بڑا ریلیف ہے. انہوں نے کہا جی کہ جو ہماری فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس تھی، اس کا اعلامیہ تھا وہ بڑا واضح تھا کہ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں، وہ آپس میں بیٹھ کر بات چیت کریں. تو یہ ایک سلور لائننگ میں اس کو دیکھ رہا ہوں کہ جو مذاکرات کا عمل ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ اس کے ساتھ نہ ہو، وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہو، اور وہ جتنا عمران خان کے لیے اس میں پریسنگ ہے یا میسیج ہے، اتنا ہی تمام دوسرے سیاسی فریقوں کے لیے بھی اس میں پیغام ہے کہ وہ آپس میں بیٹھ کر ان معاملات کو حل کریں. پھر ان سے سوال پوچھا گیا، میرے خیال میں یہ بہت زبردست سوال تھا کہ جو لوگ پریس کانفرنس کرتے ہیں وہ پوتر ہو جاتے ہیں، وہ نکل جاتے ہیں باہر، اور وہ اس چھلنی کی زد میں نہیں آتے، تو یہ ایسا کیوں ہے؟ اور یہی سوال عدالتوں کے اندر بھی آج پوچھا جا رہا ہے کہ وائی دس، کہ ملٹری کورٹس کے اندر پک اینڈ چوز کی پالیسی کیوں اپنائی جا رہی ہے. اور میرے خیال میں اس کا جواب کسی سے نہیں بن پایا ابھی تک. وہاں جو اٹارنی جنرل ہیں، وہاں جو دوسرے لوگ ہیں، جو ججز یہ سوال اٹھا رہے ہیں وہاں کے پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے. اگر ایک یارڈ سٹک ہے یا ایک پیمانہ ہے تو سب کو اس ایک پیمانے کے اوپر رکھنا چاہیے. تو آج ان سے بھی یہی سوال ہوا تو ان سے اس بات کا معذرت کے ساتھ جواب بنا نہیں ہے. انہوں نے کہا جی کہ 9 مئی ایک دو دفعہ انہوں نے ری ٹیک لیا، پھر انہوں نے کہا جی کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں پارٹی چھوڑنے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو بنیادی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا جواب آنا چاہیے، اس لیے آنا چاہیے کہ جو بھی انوالو ہے، 9 مئی اگر ایک ریڈ لائن ہے شہداء کے لیے، ہماری افواج پاکستان کے لیے، اس کے تقدس کے لیے، میں کہتا ہوں کہ کوئی شفاق اور گھٹیا ترین آدمی ہوگا، ملک دشمنی کی آخری حد کے اوپر ہوگا وہ جو شہیدوں کا مذاق اڑائے گا. یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں، شہداء تو ہمارا سب سے بڑا ایسٹ ہیں. شہداء وہ ہیں جن کے بارے میں لکھا ہے کہ علی جن کو دیکھ کے جھومیں گے. شہداء حسن حسین کے قافلے کے لوگ ہیں. شہداء تو ہمارا سرمایہ افتخار ہے. ان کے اوپر کوئی ایک لمحے کے لیے بھی کوئی کمپرومائز نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں جو یہ سوچ بھی سکتے ہیں، ایون یہ سوچنا کفر ہے کہ یار شہداء کی تصدیق کی جائے، ان کے مجسموں کی تصدیق کی جائے، ان کی یادگاروں کی تصدیق کی جائے. وہ جو سرفراز رفیقی صاحب تھے، جو ایم عالم تھے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو جان کے اوپر کھیل کے جنہوں نے پاکستان کو بچایا ہوا ہے. یہ پاکستان کے ایسٹ ہیں، اور انہی کو دیکھ کے جو نئی جنریشن ہے وہ پاکستان کے، مجھے شریف صاحب کا جملہ یاد آتا ہے کہ یہ جو سبز ہلالی پرچم ہے اس کے اندر بہت سارے لوگوں کا خون شامل ہے. تو شہداء کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ جو پریس کانفرنس کر دے اگر وہ 9 مئی کے اندر انوالو ہے. میں ایگزیکٹلی ایگزامپل دوں گا مراد راز کی، کہ مراد راز کے حوالے سے پہلے کہا گیا کہ اس کی کالز ہیں اور سب، ابھی مراد راز باہر ہے. اور پھر انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ اس میں بہت بڑے بڑے لوگ انوالو ہیں. ایک تو انہوں نے جو بات بتائی میرے خیال میں یہ بہت اہم ہے کہ جو ایک سابق فوجی جرنیل ہیں ان کی نواسی ہے اس میں. پھر انہوں نے کہا کہ جو 17 ملٹری کورٹس ہیں وہ آپریٹ کر رہی ہیں اس میں. پھر انہوں نے کہا کہ کچھ ایک داماد ہے، بیوی ہے ایک آرمی آفیسر کی، یہ تمام لوگ جو ہے وہ ان کا ٹرائل ہو رہا ہے. تو اس پوری پریس کانفرنس کے بعد جو اطلاعات آ رہی ہیں اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ 4 ماسٹر مائنڈز اور تقریباً 12 اس کے جو منصوبہ ساز ہیں 9 مئی کے، 4 ماسٹر مائنڈ اور 12 منصوبہ ساز جن کا تعلق کچھ ادارے کے ساتھ بھی ہے، کچھ سابق بھی ہو سکتے ہیں، اور کچھ سیاسی جماعت سے جو وابستہ ہیں، ان کے اوپر جو گھیرا ہے وہ تنگ کیا جائے گا عید کے فوری بعد. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.